बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल-इल्म सिटी चैनल में खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हमने 9th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए न्यू कोर्स 2020 के हिसाब से पाक स्टडीज़ के नोट्स का सिलसिला शुरू किया हुआ है और चैप्टर नंबर 1 के नोट्स जो हैं वो मैं अपलोड कर चुकी हूँ 2 हिस्सों में। इजाफी सवालात भी उनमें शामिल थे। मुझे यकीन है कि आपको पसंद आए होंगे और अगर उनमें किसी किस्म की मज़ीद गाइडेंस की ज़रूरत है तो आप मुझे बताइए, वो भी मैं आपको गाइड कर दूंगी। अब हमारे चैप्टर 2 के नोट्स यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस के और इजाफी सवालात भी इसमें शामिल होंगे, तो आप इनको भी ध्यान से सुनिएगा और इनसे अच्छी से तैयारी कीजिएगा। इससे आपके बोर्ड के पेपर जो हैं वो बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला शॉर्ट क्वेश्चन है। हमारा जो चैप्टर का नाम है वो तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान का क़याम है। ये चैप्टर नंबर 2 है, न्यू 9th का, न्यू कोर्स के हिसाब से पाक स्टडीज़ की बुक का। और इसका पहला शॉर्ट क्वेश्चन है कि तहरीक अलीगढ़ का बुनियादी मकसद तहरीर करें। इसकी हेडिंग होगी तहरीक अलीगढ़ के बुनियादी मकासद। सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक अलीगढ़ के मकासद दर्ज झेल हैं। नंबर 1, हुकूमत और मुसलमानों के दरमियान एतमाद बहाल करना। नंबर 2, मुसलमानाने बरसगीर को जदीद अलूम और अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखने की तरफ राग़िब करना। नंबर 3, मुसलमानाने बरसगीर को सियासत से बाज रखना। ये तहरीक अलीगढ़ के बुनियादी मकासद थे जो सर सैयद अहमद ख़ान ने चलाई थी। मुस्लिम लीग के क़याम के पस मंज़र में क्या महरक़ात थे, ये हमारा दूसरा सवाल है, शॉर्ट क्वेश्चन है और इसकी हेडिंग है मुस्लिम लीग का पस मंज़र। शॉर्ट क्वेश्चंस की और तफसीली सवालात की हेडिंग्स ज़रूर दिया करें, इससे बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। मुस्लिम लीग के क़याम के अहम महरक़ात ये थे, यहाँ से आपका जवाब शुरू होगा। नंबर 1, तक़सीम बंगाल 1905 और हिंदुओं का रद्द-ए-अमल। नंबर 2, अंग्रेज़ों का रवैया। नंबर 3, मुसलमानों का एहसास महरूमी। और नंबर 4, मुसलमानों को सियासी तौर पर नज़रअंदाज किया जाना। नंबर 3 क्वेश्चन है हमारा तहरीक हिजरत का क्या सबब था और इसकी हेडिंग होगी तहरीक हिजरत का सबब। 1920 में चंद उलमा कराम ने बरसगीर को दारुल हर्ब करार देकर हिजरत का फतवा जारी किया। दारुल हर्ब कहते हैं ऐसे इलाके को जहाँ पे जो जंग का इलाका और जहाँ हर वक्त फसाद जारी रहता हो, तो दारुल हर्ब जंग या लड़ाई वाला इलाका। तो बरसगीर को उस वक्त उलमा कराम ने दारुल हर्ब करार दे दिया था और यहाँ से इस इलाके से हिजरत का फतवा जारी किया था। फतवा शरई तौर पर जारी किया जाता है और उलमा कराम जारी करवाते हैं, और हिजरत यानी माइग्रेट करना, एक इलाके को छोड़कर दूसरी जगह जाना। तो अब 1920 में जो तहरीक हिजरत हुई थी उसका रीज़न ये है कि उस वक़्त बरसगीर को दारुल हर्ब करार देकर उलमा कराम ने हिजरत का फतवा जारी कर दिया था कि मुसलमान जो है इस इलाके को छोड़कर चले जाएं। चुनांचे हज़ारों मुसलमान अपनी जायदादें बेचकर अफ़गानिस्तान हिजरत कर गए थे, लेकिन अफ़गानिस्तान ने उन्हें उनके मुल्क वापस भेज दिया था और ये तहरीक नाकाम हो गई थी। ये तहरीक को तहरीक हिजरत इसीलिए कहा जाता है कि बस ये यही तहरीक थी कि मुसलमान जो है वो हिंदुस्तान छोड़कर चले जाएं और अफ़गानिस्तान या किसी भी और इलाके में शिफ्ट हो जाएं, क्योंकि अफ़गानिस्तान वहाँ से नज़दीक पड़ता था। तो लोगों ने अफ़गानिस्तान का रुख किया था, लेकिन अफ़गानिस्तान ने इन्हें अपने मुल्क में आने की इजाज़त नहीं दी थी और ये तहरीक खुद ब खुद नाकाम हो गई थी। और इस मौके पे लोगों को बहुत नुकसान हुआ था क्योंकि वो औने पौने अपनी जायदादें बेचकर चले गए थे। तो ये तहरीक हिजरत नाकाम हुई थी। हमारा अगला क्वेश्चन है रेडक्लिफ अवार्ड का अहम तरीन फैसला क्या था। रेडक्लिफ अवार्ड, इसकी हेडिंग है रेडक्लिफ ने मशरकी पंजाब के मुस्लिम अक्सरियत के कई इलाके भारत में शामिल करके पाकिस्तान को सतलुज, ब्यास और रावी के पानी से महरूम कर दिया था और भारत की सरहद को कश्मीर के साथ मिलाकर भारत को कश्मीर पर कब्जे का मौका दिया था। अब रेडक्लिफ वो है शख्स जिसने इलाकों की तकसीम की थी जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान के इलाकों की तकसीम हो रही थी, और इसके फैसलों में सबसे अहम फैसला क्या था कि वो कई इलाके जो पाकिस्तान के हिस्से आने चाहिए थे वो वाले इलाके इसने जानबूझकर इंडिया के साथ शामिल कर दिए थे, जिसका बाद में भी पाकिस्तान को बहुत खमियाजा भुगतना पड़ा और अब तक भुगतना पड़ रहा है क्योंकि इन इलाकों में हमारे अहम दरियाओं के रास्ते थे। तो वो मुस्लिम अक्सरियत के भी थे और जोग्राफियाई हिसाब से भी पाकिस्तान के साथ मिलते थे। तो
ان علاقوں کی محرومی سے ایک اور نقصان یہ ہوا کہ یہاں جو ان 3 دریاؤں کے پانی سے بھی پاکستان کو محروم ہونا پڑا. پاکستان جو ایک زرعی ملک ہے تو یہ نقصان جو تھا اس کے لیے بہت اہم تھا. اور ایک بڑا نقصان ریڈ کلف کے اس فیصلے کا کیا ہوا تھا کہ اس نے بھارت کی سرحد کو کشمیر کے ساتھ ملا دیا تھا, فیروز پور اور گرداسپور سائڈ سے. تو وہاں سے کشمیر کے ساتھ ملا کر بھارت کو وہاں سے کشمیر پر قبضے کا موقع دے دیا تھا, کیونکہ وہاں سے کشمیر کے ساتھ سرحد مل گئی تھی اور بھارت کو موو کرنے کا موقع مل گیا تھا. وہ علاقہ بھی جغرافیائی طور پر اور مسلم اکثریت کے فیصلے کے حساب سے پاکستان میں ہی شامل ہونا چاہیے تھا. ہمارا اگلا شارٹ کوسچن ہے کہ ہمیں پاکستان کے بعد مسلمانوں کو جو مشکلات پیش آئیں ان میں سے 3 کے نام لکھیے. اب ہماری اس کی ہیڈنگ ہے قیام پاکستان کے بعد ابتدائی مشکلات. اب ہماری ہیڈنگ ہے قیام پاکستان کے بعد ابتدائی مشکلات. قیام پاکستان کے بعد مسلمانوں کو مہاجرین کی آباد کاری, معاشی مشکلات, زرعی مسائل اور سیاسی مشکلات جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑا. اب یہ پاکستان کی ابتدائی مشکلات ویسے تو تفصیلی اور بھی بیان کی جا سکتی ہیں, لیکن کیونکہ 2 نمبر کا سوال ہے تو صرف اس میں ہم نام ہی لکھ دیں گے مشکلات کے, اور بہت زیادہ تفصیل لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اتنا جواب آپ کا کافی ہے. ہمارا اگلا شارٹ کوسچن ہے قرارداد مقاصد کے حوالے سے حاکمیت اعلیٰ کس کے پاس ہے. حاکمیت اعلیٰ سے مراد سب سے اعلیٰ اقتدار, سب سے اونچا اقتدار جو ہے وہ کس کے پاس ہے. اور قرارداد مقاصد کیا چیز ہے؟ قرارداد مقاصد ہم نے ایک قرارداد پاکستان بننے کے بعد منظور کی تھی, جس میں ہم نے طے کیا تھا کہ ہم اپنا آئین کس حساب سے بنائیں گے, کن باتوں کو مد نظر رکھ کر بنائیں گے, وہ قرارداد مقاصد کہلاتے ہیں. وہ اہم پوائنٹس, وہ رولز جن کو مد نظر رکھ کر ہم نے آئندہ کا لائحہ عمل تشکیل دینا تھا یا آئندہ کا آئین بنانا تھا, ملکی قوانین بنانے تھے. تو اب یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ قرارداد مقاصد کی روح سے یا اس کے حوالے سے حاکمیت اعلیٰ کس کے پاس ہے, یعنی ہم کیا سمجھتے ہیں کہ سب سے اونچا, ایک سب سے زیادہ اقتدار کس کا ہے, سب سے اونچا اختیار کس کا ہے ہماری نظر میں. اس کی ہیڈنگ ہے حاکمیت اعلیٰ کا تصور, اور اس کا جواب ہے قرارداد مقاصد کے مطابق ساری کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے اور سارا اقتدار اسی کا ہے. مسلمانوں کے پاس اقتدار اللہ تعالیٰ کی امانت ہے اور عوام کے نمائندے اسے اللہ کی مقرر کردہ حدود کے اندر رہ کر استعمال کریں گے. ہمارا اگلا شارٹ کوسچن ہے 1956 کے آئین کی 3 خصوصیات بیان کریں. 1956 کے اس کی ہیڈنگ بنے گی 1956 کے آئین کی خصوصیات. اس آئین کی خصوصیات درج ذیل ہیں. پاکستان کو اسلامی جمہوریہ قرار دیا گیا. ملک میں وفاقی پارلیمانی نظام حکومت قائم کیا گیا اور 1956 کے آئین کو تحریری شکل میں تیار کیا گیا. ہمارا اگلا شارٹ کوسچن ہے کہ بنیادی جمہوریتوں کے نظام 1959 کا تعارف لکھیں. بنیادی جمہوریتوں کا نظام, اس کی ہیڈنگ ہوگی صدر کو وسیع اختیارات دینے کی خاطر 1959 میں جنرل ایوب خان نے 4 سطحی بنیادی جمہوریتوں کا نظام نافذ کیا تھا. یہ جنرل ایوب خان نے نظام نافذ کیا تھا اور اس نظام میں کیا کیا شامل تھا؟ اس نظام میں یونین کونسل, تحصیل کونسل, ضلع کونسل اور ڈویژن کونسل شامل تھی. یہ ہم نے بس مختصر سا تعارف پیش کرنا ہے اس بنیادی جمہوریتوں کے نظام کا جو جنرل ایوب خان نے 1959 میں قائم کیا تھا. اور اب ہمارے اضافی سوالات کا سلسلہ.